बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सवाल: क्या खड़े होकर पानी पीना सख्त गुनाह है? जवाब: गुनाह नहीं, मगर बैठकर पानी पीना सुन्नत है और बेहतर भी यही है। सवाल: क्या बाएं हाथ से खाना खाना गुनाह है? जवाब: मकरूह है, शैतान बाएं हाथ से खाना खाता है। सवाल: क्या नमाज जानबूझकर कज़ा करना सख्त गुनाह है? जवाब: जी हाँ, बहुत बड़ा गुनाह है। क्या वज़ू के बगैर कुरान मजीद पढ़ना गुनाह है? छूना बगैर वज़ू के गुनाह है, ज़ुबानी पढ़ना जायज़ है। सवाल: क्या उम्रा या हज ना करना गुनाह है? जवाब: साहिब इस्तिताअत पर फ़र्ज़ है, ना करना गुनाह है। सवाल: क्या औरत का बगैर दुपट्टे बाहर जाना गुनाह है? जवाब: पर्दा फ़र्ज़ है, जानबूझकर छोड़ना गुनाह है। सवाल: क्या सिर्फ सर ढाँप कर चेहरा खोलना औरत का गुनाह है? जवाब: इख्तलाफ है, मगर फितना हो तो चेहरा भी छुपाना लाजिम है। सवाल: क्या 45 साल के बाद फ़र्ज़ पर्दा वाजिब होता है? जवाब: पर्दा उम्र से पहले ही फ़र्ज़ है, 45 की शर्त नहीं। सवाल: क्या मर्द का गैर महरम औरत को देखना गुनाह है? जवाब: शहवत से देखना सख्त गुनाह है। सवाल: क्या मोबाइल पर फहश चीज़ देखना गुनाह है? जवाब: जी हाँ, आँख और दिल दोनों का गुनाह है। सवाल: क्या झूठ मज़ाक में भी गुनाह है? जवाब: जी हाँ, मजाक में भी झूठ ही होता है। सवाल: क्या माँ बाप को उफ़ कहना गुनाह है? जवाब: कुरान मजीद के मुताबिक सख्त गुनाह है। सवाल: क्या रिस्क में बरकत के लिए सदका ज़रूरी है? जवाब: जी हाँ, सदका रिस्क को बढ़ाता है और बलाओं को टालता है। सवाल: क्या बददुआ देना गुनाह है? जवाब: नाहक बददुआ गुनाह बन सकती है। सवाल: क्या सलाम का जवाब देना फ़र्ज़ है? जवाब: जी हाँ, जवाब देना वाजिब है। सवाल: क्या सास ससुर का एहतराम फ़र्ज़ है? जवाब: शरअन नहीं, मगर इखलाकन बहुत ज़रूरी है। सवाल: क्या बीवी पर शोहर की हर बात मानना फ़र्ज़ है? जवाब: सिर्फ जायज़ और नेकी के कामों को मानना फ़र्ज़ है। सवाल: क्या शोहर पर बीवी का नफ़का फ़र्ज़ है? जवाब: जी हाँ, मुकम्मल फ़र्ज़ है। सवाल: क्या दाढ़ी रखना सुन्नत है या फ़र्ज़ है? जवाब: अक्सर उलमा के नज़दीक वाजिब है। सवाल: क्या मौसीकी सुनना गुनाह है? जवाब: अक्सर उलमा के नज़दीक नाजायज़ है। सवाल: क्या बग़ैर इजाज़त किसी का फ़ोन चेक करना गुनाह है? जवाब: जी हाँ, ये तजस्सुस और हराम है। सवाल: क्या गीबत सिर्फ झूठ बोलने से नहीं होती? जवाब: सच ही। अगर पीठ पीछे बुरा हो तो गीबत करना गुनाह है। सवाल: क्या किसी को टोका मार कर दीनी बात कहना जायज़ है? जवाब: नरमी से कहना जायज़, तज़लील गुनाह है। सवाल: क्या जुम्मा छोड़ना गुनाह है? जवाब: बिला अज़र छोड़ना सख्त गुनाह है। सवाल: क्या औरत की आवाज़ पर्दा है? जवाब: खुद आवाज़ पर्दा नहीं, मगर नरमी से बात करना फितना है। सवाल: क्या रोज़ा जानबूझकर तोड़ना गुनाह कफ़ारा है? जवाब: जी हाँ, 60 रोज़े या 60 मस्कीनों को खाना खिलाना लाजिम है। सवाल: क्या सिगरेट पीना गुनाह है? जवाब: नुकसानदेह होने की वजह से सिगरेट पीना नाजायज़ है। सवाल: क्या कर्ज़ वापस ना करना गुनाह है? जवाब: जी हाँ, कर्ज़ वापस ना करना सख्त गुनाह है। सवाल: क्या इमाम से पहले सलाम फेरना नमाज तोड़ देता है? जवाब: जी हाँ, नमाज फासद हो जाती है। सवाल: क्या दिल में नेकी का इरादा करना सवाब है? जवाब: जी हाँ, नियत पर भी सवाब मिलता है। सवाल: क्या बग़ैर खुशबू लगाए मस्जिद में जाना गुनाह है? जवाब: गुनाह नहीं, मगर खुशबू सुन्नत है। सवाल: क्या मेहमान नवाजी ना करना गुनाह है? जवाब: इस्तिताअत के बावजूद इनकार करना नाशुक्री है। सवाल: क्या औरत नमाज में बग़ैर दुपट्टे
نماز پڑھ سکتی ہے؟ جواب: جی نہیں، ایسے نماز نہیں ہوتی ہے۔ سوال: کیا مرد کا سونے کی انگوٹھی پہننا گناہ ہے؟ جواب: جی ہاں، مرد کے لیے سونا حرام ہے۔ سوال: کیا ناسمجھی میں کیا گیا گناہ بھی گناہ ہے؟ جواب: اگر علم ہو سکتا تھا تو ذمہ داری بنتی ہے۔ سوال: کیا تجارتی دھوکہ حرام ہے؟ جواب: جی ہاں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سخت منع فرمایا ہے۔ سوال: کیا کسی کی دل آزاری کرنا گناہ ہے؟ جواب: جی ہاں، مومن کو تکلیف دینا بڑا گناہ ہے۔ سوال: کیا عورت کے لیے اکیلے سفر کرنا جائز ہے؟ جواب: محرم کے بغیر لمبا سفر ناجائز ہے۔ سوال: کیا غیر محرم سے مذاق کرنا گناہ ہے؟ جواب: جی ہاں، فتنے کا باعث بن سکتا ہے۔ سوال: کیا نظر جھکانا فرض ہے؟ جواب: قرآن سے ثابت فرض ہے۔ سوال: کیا دل میں حسد رکھنا گناہ ہے؟ جواب: جی ہاں، حسد نیکیوں کو جلا دیتا ہے۔ سوال: کیا رشتے توڑنا گناہ ہے؟ جواب: صلہ رحمی توڑنا سخت گناہ ہے۔ سوال: کیا بغیر تحقیق خبر آگے پھیلانا گناہ ہے؟ جواب: جی ہاں، قرآن مجید میں سختی سے منع ہے۔ سوال: کیا نماز میں دنیاوی خیالات کا آنا گناہ ہے؟ جواب: گناہ نہیں، مگر اجر کم ہو جاتا ہے۔ سوال: کیا تکبر گناہ کبیرہ ہے؟ جواب: جی ہاں، جہنم کا سبب بنتا ہے۔ سوال: کیا اللہ کی رحمت سے مایوس ہونا گناہ ہے؟ جواب: جی ہاں، یہ کفر کے قریب ہے۔ سوال: کیا بغیر ضرورت شوہر بیوی کو طلاق دے سکتا ہے؟ یہ کیا گناہ ہے؟ جواب: جائز مگر ناپسندیدہ ہے۔ سوال: کیا نماز میں موبائل بجنا گناہ ہے؟ جواب: غفلت ہے، نماز کے ادب کے خلاف ہے۔ سوال: کیا دکھاوے کی عبادت گناہ ہے؟ جواب: یہ ریا ہے اور شرک اصغر ہے۔ سوال: کیا سچی توبہ سے ہر گناہ معاف ہو جاتا ہے؟ جواب: جی ہاں، اللہ ہر گناہ معاف فرما دیتے ہیں۔ کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کھڑے ہو کر پانی پیا؟ جی ہاں، ہمارے نبی نے کھڑے ہو کر پانی پیا۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو زمزم کا پانی پیتے ہوئے کھڑے ہو کر پانی پیتے ہوئے دیکھا۔ صحیح بخاری۔ اسی طرح حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی کھڑے ہو کر پانی پیا اور فرمایا، لوگ کھڑے ہو کر پانی پینے کو ناپسند کرتے ہیں، حالانکہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ایسے کرتے دیکھا۔ صحیح بخاری۔ اس کا یہ نتیجہ نکلتا ہے کہ کھڑے ہو کر پانی پینا جائز ہے مگر گناہ نہیں، البتہ بیٹھ کر پینا سنت افضل ہے۔ ہمارا اگلا سوال: کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بائیں ہاتھ سے کبھی پانی پیا تھا؟ جواب: نہیں، کوئی صحیح حدیث موجود نہیں کہ ہمارے نبی نے بائیں ہاتھ سے پانی پیا ہو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، بلکہ واضح حدیث میں موجود ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے کوئی بائیں ہاتھ سے نہ کھائے اور نہ پیے، کیونکہ شیطان بائیں ہاتھ سے کھاتا اور پیتا ہے۔ صحیح مسلم۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہمیشہ دائیں ہاتھ سے کھانا پینا معمول تھا۔ ناظرین، اس کا نتیجہ نکلتا ہے کہ بائیں ہاتھ سے پینا سنت کے خلاف اور مکروہ ہے، جان بوجھ کر کرنا ناپسندیدہ عمل ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ میری ویڈیو کو لائک کیجئے، کمنٹ کیجئے اور شیئر کیجئے۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔